Hello everyone, welcome to my YouTube channel and अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूवर्स। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल से ठीक हूँ। चलें जी, आज के व्लॉग में आगे बढ़ते हुए आपसे शेयर करती चलूँ कि सुबह सवेरे हमेशा की तरह उठी और भागा दौड़ी में बच्चों का नाश्ता बनाया, क्योंकि उन्होंने सुबह सुबह स्कूल जाना था। तो फिर मुझे अफरा तफरी मची होती है और साथ मेरी जो छोटी लाडली है वो भी उठ जाती होती है। और अब मौसम भी चेंज हो रहा है, सुबह सुबह बहुत ज़्यादा ठंड होती है, तो फिर बच्चों की भी थोड़ी केयर करनी पड़ती है, जब ख़ास तौर पे अगर बच्चा छोटा हो। और आजकल तो इतनी ठंड होती जा रही है, लेकिन अभी तक हम कमरों में तो शिफ्ट नहीं हुए, बरामदे में सोते हैं। ये है कि हमने मैट्रेस जो है वो अपनी चारपाइयों के ऊपर रख दिया ताकि हमें बहुत ज़्यादा ठंड ना महसूस हो। उसके बावजूद भी हम लोगों को ठंड लग रही होती है, लेकिन अभी हमने सोचा कि कुछ दिन के बाद जो है ना हम लोग वापस कमरों में शिफ्ट हो जाएंगे। तो छोटी बेटी जो होती है वो भी साथ ही सोई होती है, लेकिन ये है कि जब हम लोग उठते हैं तो वो साथ ही उठ जाती होती है और फिर वो अफरा तफरी मचाती फिर रही होती है। उसकी भी अपनी जिम्मेदारी होती है, उधर सुबह सुबह बच्चों का नाश्ता करवा के उनको भी भिजवाना होता है। फिर ये है कि 2-3 दिनों से मैं भी साथ ही उसी वक्त यानी नाश्ता जो है वो सुबह सुबह ही कर लेती होती हूँ, क्योंकि मैंने मेडिसिन खानी होती है। और कुछ वक्त से ये हो रहा था कि मैं नाश्ता जो है वो टाइम से नहीं कर रही थी, जिसकी वजह से मैं फिर मेडिसिन भी टाइम से नहीं ले रही थी, तो मेरी तबीयत थोड़ी सी अपसेट होना शुरू हो गई थी। तो फिर मैंने सोचा कि अभी 2-4 दिनों से मैंने अपनी रूटीन बना ली है कि मैं सुबह सुबह ही जो है स्टमी के लिए जो कैप्सूल खाती हूँ वो भी फर्स्ट टाइम पे खा लेती हूँ। और उसके बाद बच्चों का नाश्ता उनको देते हुए जैसे वो यानी रवाना होते तो मैं भी नाश्ता करने बैठ जाती होती हूँ। अल्लाह करे ये रूटीन मेरी अब सही रह जाए, वरना क्योंकि मैंने काफ़ी रूटीन अपनी ख़राब कर रखी थी। ये होता था कि मैं अक्सर ये काम अपने पहले जो है घर के निपटाती थी और एंड पे यानी खाना खा रही होती थी। और होता ये तो कभी कभार मैं कैप्सूल इतना वक्त पहले खा लेती थी और खाना जो है वो काफ़ी लेट खाती थी, जिसकी वजह से मुझे खुद ऐसे लग रहा था कि तबीयत जो है ना नासाज होना शुरू हो गई है। अब चूंकि चूना मुकम्मल हो चुका है, बस बाहर की दीवार जो है वो रहती है। वो मेरा बेटा जो है जब उसको टाइम मिलेगा और उसका मूड बनेगा तो वो करेगा। तो मैंने आज सोचा हुआ था कि आज मैं मशीन लगा के कपड़े भी धो लेती हूँ, साथ ही जो है वो बर्तन जो खाली हुए पड़े हैं यानी चूने वाले उनको भी अच्छी तरह से धो लेती हूँ। लेकिन ये है कि आज मुझे बड़ी मुश्किल सी पेश आ रही थी, क्योंकि पिछले दिनों से थकावट भी हुई थी, कपड़े भी धोए हैं, तो हिम्मत भी थोड़ी थोड़ी जो है ना वो कम हो रही है। तो मैंने सोचा चलो आज हिम्मत करके ना इनको भी निपटा देती हूँ। रोज़ाना उनको देखती हूँ कि अच्छा आज धोऊंगी। तो लेकिन अब घर के काम करते करते भी इंसान थक जाता है, फिर उनकी जो बारी नहीं आ पाती। तो इसलिए फिर मैंने सोचा आज कपड़े मुकम्मल जैसे ही हो जाएंगे ना धोने के बाद, तो मैं फिर ये जो है छूने वाले बर्तन जितने भी हैं, क्योंकि मैंने अपना जो स्टील का डोल था उसको भी छूने में लगा लिया था। शुरू में तो मैं 1-2 दिन लगातार उसको धोती रही, फिर मैंने कहा ये रोज़ाना तो मैं लगा लेती हूँ छूने के लिए, तो फिर आखिर पे एक बार ही धो लूँगी। तो इसलिए फिर आज मैंने सोचा उसको भी साफ़ कर लेती हूँ। तो एक वैसे ही मग्गा हमारा चुनने के दौरान टूट गया था, 2 मग्गे रखे हुए थे। एक जो है उसको हमने शुक्र है चुनने में ज़्यादा देर नहीं लगाया, तो सोचा चलो अगर वो ना भी साफ़ हुआ तो खैर है, वैसे भी वो टूट चुका है, बाकी जो है मैं आस्ता आस्ता वो भी कर लूँगी। तो इसलिए मैंने फिर जल्दी जल्दी से घर के काम जो है वो निपटाती गई। साथ फिर मैंने यानी अपनी बेटी को भी देख रही थी छोटी, वो भी अपना वाकर भगा के फिर रही थी, कभी इधर कभी उधर। चूना करने की वजह से मैं काफ़ी दिनों से बाज़ार ही नहीं गई, और जिसकी वजह से सारी सब्जियां जो है ना वो ख़त्म हुई पड़ी थी। टमाटर वगैरह भी मैंने पिछले दिनों ही मंगवाए थे, शुक्र है कि वो मेरा बेटा ले आया था। लेकिन सब्जियां जो थी ना वो मुकम्मल ख़त्म हो रही थी, फिर मैंने कहा शुक्र है आज फेरी वाला जो है वो आ गया, तो उससे 2-3 सब्जियां ले ली साथ। उसके पास ज़ाहिर बात है जिस वैरायटी की चीज़ें होंगी हम लोग वही ले लेते हैं। बाज़ार जाएँ तो वहाँ पे तो आपको पता है रेट के साथ साथ उनके पास मुख्तलिफ चीज़ों की वैरायटी होती है। कहने का मतलब ये है कि वहाँ पे जो रेट है वो चाहे उन्होंने कम वाला भी लगाया होता है, ज़्यादा वाला भी होता है, लेकिन वहाँ पे चीज़ों की वैरायटी होती है। लेकिन ये जो फेरी वाले होते हैं उन्होंने एक ही फिक्स रेट रखा होता है, चीज़ें चाहे मयारी हों या ना, फिर इंसान ख़रीदने पे मजबूर होता है, ज़ाहिर बात है, या फिर बंदा खुद बाज़ार जाए वहाँ से जाके ख़रीद के लेके आए। तो मैं खुद जब तंदुरुस्त होती हूँ तो फिर मैं बाज़ार जाती हूँ, जाके वहाँ से अपनी पसंद की सारी चीज़ें लेके आती होती हूँ। लेकिन जब नहीं जाती तो फिर यहाँ पे फेरी वालों के पास जैसी भी मिल जाए वहाँ से ख़रीदनी तो पड़ती हैं। हालांकि मैं जब कपड़े धो रही थी तो मैं यही सोच रही थी कि मैं साथ साथ जो है छूने वाले बर्तन जो है ना उनको भी साफ़ कर लूँगी। लेकिन फिर जब मैंने देखा कि इस तरह मेरे लिए मुश्किल होगी, पहले मैं ऐसे करती हूँ सारे कपड़े जो है ना वो निचोड़ के डाल देती हूँ ताकि वो भी खुश्क होते रहें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कपड़े थे। तो जो मैंने सोचा कुछ खुश्क होते जाएंगे उनको उतारती जाऊँगी, बाकियों के लिए भी जगह बन जाएगी।
تو اس طرح پھر کر کے میں نے پہلے کپڑوں کو جو ہے وہ نپٹایا، اس کے بعد میں نے چونے والے برتن جو ہے وہ اچھی طرح صاف کرنے شروع کیے۔ لیکن جو میری سوچ تھی نا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ آسانی سے دھل جائیں گے، وہ اتنا آسان نہیں ہوا۔ باقی چیزیں تو میں پھر بھی یعنی جیسے کیسے کر کے یعنی دھو لی، کیونکہ جب میں نے ٹب کو باہر والی سائڈ سے کر رہی تھی نا تو چونا آسانی سے اتر رہا تھا، تو مجھے لگ نہیں رہا تھا کہ اتنی مشکل پیش آئے گی۔ لیکن جب میں ٹب کو اندر والی سائڈ سے دھونے لگی تو مجھے پتہ لگا کہ اتنا وہ سخت یعنی جم چکا تھا، میرا ٹب کی جو بیچارے کی کنڈیشن تھی وہ بھی خراب ہو چکی تھی، جیسا وہ پہلے تھا ویسا نہیں رہا۔ میری والدہ نے تو مجھے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ خراب ہو جائے گا، لیکن پھر میں نے سوچا کہ بس جو چیزیں اپنے پاس ہیں بندہ وہی یوز کر لے۔ اصل میں میری والدہ کے گھر میں ڈرم تھا، لیکن وہ ان کے پاس سے نا میرا چھوٹا بہنوئی تھا نا وہ لے کے گیا ہوا تھا۔ ان کے گھر میں بھی یعنی بہنوئی کے گھر میں بھی مستری لگے ہوئے تھے، تو انہوں نے پانی بھر کے رکھنا تھا۔ تو میری والدہ نے تو کہا تھا کہ آپ فون کر کے پتہ کر لو، اگر فری یعنی ان کا کام ختم ہو گیا تو آپ اٹھا لاؤ۔ تو مجھے پتا تھا کہ ان کے گھر میں ابھی کام جاری ہے، تو میں اس لیے پھر میں مناسب نہیں سمجھا۔ آپ نے وہ مثال تو سنی ہوگی نا کہ اپنی چیز دی ریس ہی کوئی نہیں۔ تو پھر میں نے کہا ہمارے والدین نے ہمیں جو چیزیں ہیں وہ استعمال کرنے کے لیے تو دی ہیں، ہم لوگ کب تک سجا کے رکھتے ہیں۔ ویسے بھی میں اپنی ساری چیزیں جو ہیں استعمال کی جتنی بھی ہیں جن کی ضرورت ہوتی ہے وہ لگا لیتی ہوں۔ تو وہ ٹب تو میں نے پہلے بھی لگایا ہی ہوا تھا کپڑے دھونے کے لیے، لیکن وہ بس چونے والا کام جو تھا نا وہ تھوڑا سا لگ رہا تھا کہ خراب تو ہو جائے گا، مجھے اندازہ تو تھا، لیکن اس قدر خراب ہو جائے گا اتنا اندازہ نہیں تھا۔ تو میں نے بس اس کو بیچارے کو صاف کرنے کی تو پوری کوشش کی، جتنی میری ہمت تھی میں نے اس کو صاف کیا، لیکن یہ ہے کہ وہ پہلی جیسی کنڈیشن اس کی نا ویسی نہیں رہی۔ حالانکہ اسٹیل کا ڈول جو تھا وہ اچھی طرح سے صاف ہو گیا، پلاسٹک کے جو برتن تھے وہ بھی اچھی طرح سے صاف ہو گئے، لوہے کی کرسی کو دھونے لگی وہ بھی صاف ہو گئی، لیکن یہ جو میرا ٹب تھا نا اس کو جو ہے وہ پتہ نہیں کون سی چادر اس کو کہتے ہیں، یعنی جو پیٹیوں کو لگاتے ہیں شاید اس کی یعنی اس طرح کا یہ ہے، تو یہ اس کو صاف کرنا تھوڑا مشکل ہو رہا تھا۔ بس جیسے کیسے کر کے میں نے دھو دیا، کیونکہ میرے ہاتھ بھی جو ہے نا وہ اتنا چونا کرتے ہوئے خراب نہیں ہو رہے تھے جتنا اس کو ٹب کو دھوتے ہوئے، کیونکہ وہ تاروں والی کوچی تھی نا اس سے میں بار بار کر رہی تھی، اس سے میری انگلیاں جو تھی وہ چھل رہی تھیں۔ تو پھر میں نے کہا چلو جتنا صاف ہوتا ہے کر لیتی ہوں، باقی یہ ہے کہ جب کپڑے دھویا کروں گی ٹب بھرا کرے گا پانی سے تو وہ آہستہ آہستہ کر کے وہ صاف ہو جائے گا۔ چلیں جی، جیسے کیسے کر کے میری جتنی ہمت تھی میں نے اس کو صاف کرنے کی کوشش کی ہے۔ باقی یہ ہے کہ جب جیسے کپڑے وغیرہ دھوؤں گی پانی ٹب میں بھرے گا تو ٹب آہستہ آہستہ جو ہے وہ صاف ہونا شروع ہو جائے گا۔ ابھی میں نے جتنی مجھ سے ہو سکتی تھی محنت میں نے کی ہے اس کو صاف کرنے کی۔ ابھی تو ٹوٹی پوٹی پڑی ہوں اور ایلفی لگانے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ اور چلیں جاتے جاتے آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کمنٹ اینڈ شیئر لازماً کریں، اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ریکویسٹ کروں گی کہ میری ویڈیو کو پورا واچ کیا کریں، بڑی محنت سے میں ویڈیو بنا رہی ہوں۔